अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हॉकी का एक मैच चल रहा था और उसमें एक खिलाड़ी ने अपनी टीम के ख़िलाफ़ जो है ना वो गोल कर दिया। उससे पूछा, भाई तुमने अपनी टीम के ख़िलाफ़ गोल क्यों किया है? उसने कहा, जी मैंने बड़ी कोशिश की है लेकिन अगली टीम गोल करने ही नहीं दे रही थी, तो मैंने सोचा चलो ये गोल खाली है, इधर गोल कर देते हैं। तो इसी तरह की एक सिचुएशन डेवलप हुई है पाकिस्तान में और पाकिस्तान के पार्लियामान में। आपने सिविलियन बालादस्ती का बड़ा नाम सुना, इसका बहुत प्रचार हुआ और बड़ी-बड़ी जमातों ने और बड़े-बड़े लीडरों ने इसके ऊपर बड़ी तकरीरें की, जलसे किए और बहुत यानी कि जो है ना वो तमीदें बाँधी और बड़ी सलवातें सुनाई और ये कहा और वो कहा कि जी हर आई जो इदारा है वो हदूद में रहे और फ़लाँ ये ना करे और फ़लाँ वो ना करे। आइन और पार्लियामान की जो है वो बालादस्ती होगी मुल्क में और ये सारी चीज़ें होंगी तभी मुल्क जो है वो तरक्की करेगा, फ़लाना, फ़लाना, फ़लाना। अब जब इन्होंने सारा ज़ोर लगा के देखा और अभी हालिया इलेक्शन में भी चीज़ें सामने आई कि भाईजान मुल्क में जिसका ज़ोर है, जिसके पास ताकत है, बात उसी की है और वही अपनी मर्ज़ी करता है। आपने उसके अंदर रहते हुए ही अपनी कोई जगह ढूँढनी है, नंबर 2 बन जाएँ, नंबर 3 बन जाएँ, नंबर 4 बन जाएँ, या फिर ये कि अगर ताकतवर हलकों ने आपको अपना मुखालिफ चुन लिया है फॉर द टाइम बीइंग, हर इलेक्शन में कोई ना कोई पार्टी, कोई ना कोई लीडर जो है वो उसके निशाने पर होता है, तो फिर आपके नसीब बुरे हैं। अब आप अगले इलेक्शन का इंतज़ार करें या उस वक्त तक के ऐसे माहौल बनाएं कि फिर आपके लिए जगह साजगार हो जाए, माहौल साजगार हो जाए। अब ये जो सारी तमीर बांधी है, इसका मकसद ये था कि अभी पार्लियामान ने यानी कि सेनेट ने एक 14 नुकाती एजेंडा तैयार किया है और वो 14 नुकाती एजेंडा जो है एक बैनुल-अक़वामी जो है वो पार्लियामान के साथ शेयर किया है। जी हाँ, एक ऐसी पार्लियामान के जो तमाम दुनिया की पार्लियामेंट्स जो होती हैं, उनकी भी एक पार्लियामेंट है और उसको इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन कहते हैं। और ये तमाम जो दुनिया भर की पार्लियामान हैं, उनको रिप्रेजेंट करती है। यहाँ पर बहुत सारे मुल्क हैं, वो जाकर अपनी मेंबरशिप हासिल करते हैं और फिर उनके जो गोल्स हैं, उनकी जो चीज़ें हैं उसको फॉलो करते हैं। तो इसी सिलसिले में अभी एक नई गेम डली है जो पाकिस्तान में कि अब पार्लियामान की जो बालादस्ती है या सुप्रीमेसी है जिसकी हम बात करते थे, उस हवाले से कुछ चीज़ें सामने आई हैं कि सेनेट ने एक रिपोर्ट तैयार की और उस रिपोर्ट का मकसद ये था कि हम खुद से अपने आप को टेस्ट करते हैं कि डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ में हम कहाँ खड़े हैं। और चूँकि हमें मुखालिफ टीम की तरफ तो गोल नहीं करने दिया जा रहा, तो हम देखते हैं कि हमारे गोल पोस्ट में कितनी गुंजाइश है कि हम अपनी तरफ कितने गोल कर सकते हैं। हम अपने जो डोमेन है उसमें और मज़ीद क्या-क्या चीज़ें बेहतर कर सकते हैं, क्या अच्छी कर सकते हैं। तो ये उसी सिलसिले की एक कड़ी थी और इसमें पार्लियामान का जो अपर हाउस है जिसको हम सेनेट के नाम से जानते हैं, उसने 14 नुकाती एक एजेंडा तैयार किया जिसमें एक पॉइंट ये भी है कि जो वुज़रा हैं, जिनको आप मिनिस्टर्स कहते हैं, चाहे वो फेडरल हों या स्टेट मिनिस्टर्स हैं, उनकी तैनाती हो या काबीना के जो मेंबरान हैं, जो वज़ीर-ए-आज़म बेसिकली जिसकी जिसकी कैबिनेट होती है, फेडरल कैबिनेट आप कह लें, वो उसकी तैनाती जो होगी उसमें भी पार्लियामान अपना रोल प्ले करेगी। और इस तरह से सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट का एक उन्होंने कॉन्सेप्ट जो है वो रिवाइव किया है और ये जो 14 नुकाती एजेंडा है ये उस आईपीयू को इन्होंने शेयर किया है और उसमें मज़ीद भी बहुत सारे अहम पॉइंट्स हैं जिनका मैं अभी मुख्तसरन आपके साथ अहाता कर लेता हूँ। लेकिन ये पॉइंट बड़ा अहम है कि इस वक्त जो पार्लियामान है या जो हमारा सिस्टम है, उसमें वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो जो है वो नॉमिनेट करते हैं और सदर साहब जो है वो उनको उनकी नोटिफिकेशन कर देते हैं और उनसे हलफ ले लेते हैं और इस तरह एक बंदा जो है वो काबीना का मेंबर बन जाता है, उसको फिर पोर्टफोलियो मिल जाता है, यानी कि वो वज़ीर बन जाता है। तो ये सिलसिला चल रहा है और इसमें जो अभी तक की प्रैक्टिस है, जो अभी तक के कवानीन हैं, उसके मुताबिक वज़ीर आज़म साहब 75% जो हैं वो नेशनल असम्बली से लोगों को लेते हैं और 25% जो है वो सेनेट से लेते हैं। और अभी तक ये सूरत हाल होती है कि प्राइम मिनिस्टर जो कहते हैं फिर सदर साहब उसके मुताबिक उनका आगे नोटिफिकेशन और हलफ वगैरह ले लेते हैं। लेकिन अब जो है वो सेनेट ने ये एक नई तजवीज़ बैनुल-अक़वामी फ़ोरम को दी है, आईपीयू को, कि हम जो है वो पार्लियामान के जो जो मेंबर्स हैं वो बेसिकली अपना रोल इन्हांस करेंगे और हम जो वुज़रा हैं और जो काबीना के मेंबर्स हैं उनकी तैनाती में भी रोल प्ले करेंगे। अब ये होगा या नहीं होगा, लेकिन बहरहाल एक बड़े इंटरनेशनल फोरम को पाकिस्तान की तरफ से ये यकीन दहानी करा दी गई है और शायद इसी बहाने सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट की जो बात थी उसका कुछ ना कुछ आपको व्यू या कुछ ना कुछ उसकी झलक आइंदा दिनों में, आइंदा महीनों में देखने को मिल सके। एक और अहम बात कि सेनेट का रोल वैसे तो नेशनल असम्बली के बराबर होता है, लेकिन जो मनी बिल होता है जिसको आप बजट कहते हैं, जो अभी जिसकी आमद भी है, बजट में जो है वो सेनेट की कोई ख़ास जो है वो उसका यानी कि जो कंट्रीब्यूशन तो होती है, उसका रोल भी होता है, सिफारशात भी होती हैं, लेकिन बहरहाल उसका एक दर्जा जो है वो नेशनल असम्बली से कम होता है, क्योंकि जो बिल होता है बजट का वो नेशनल असम्बली से ही ओरिजिनेट होता है और फिर उसको भेजा जाता है सेनेट में और फिर उसके ऊपर सिफारशात और बहस मुबाहिसा और फिर जो भी चीज़ें आती हैं वो इनकॉर्पोरेट होती हैं।
تو اب کی بار جو انہوں نے ایک سفارش بھیجی ہے IPU کو وہ یہ بھی ہے کہ ہم جو ہے اپنا رول انہینس کریں گے، جو سینٹ کے ممبرز ہیں اور سینٹ کا جو فورم ہے اسے ایسے ہی نہیں رہنے دیا جائے گا، یہ بھی ایک کام کیا جائے گا۔ ایک اور اہم نقطہ جو انہوں نے اس 14 نکاتی ایجنڈے میں شامل کیا ہے وہ یہ ہے کہ ایک ایسی لیجسلیشن کی جائے گی کہ اگر کوئی بندہ پارلیمان کا ملک سے باہر جاتا ہے کسی اسپانسرڈ وزٹ پہ، کوئی اکوموڈیشن لیتا ہے، کوئی ٹکٹ لیتا ہے، تو اس قانون سازی کے ذریعے یہ مینڈیٹری ہوگا کہ وہ اس کو ڈسکلوز کرے۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک کنڈیشن اور بھی ہے جو کنفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات کرتی ہے، اور ساتھ ہی ایک کنڈیشن میں انہوں نے اس چیز کا بھی ذکر کیا کہ جو لابیز ہیں، آپ اکثر سنتے ہیں کہ جی یہ سگریٹ والوں کی لابی ہے، یہ فلانے کمپنی کی لابی ہے، یا فلانے اس اداروں کی لابی ہے، یا ان کا ایک انجمن ہے، یا فلانی کی ایک باڈی ہے، کوئی ایسی آرگنائزیشن ہے، وہ جی آج وزیر اعظم سے ملے ہیں تو ہمارے معاملات کچھ سیدھے ہو گئے ہیں، کچھ رہ گئے ہیں، کچھ ہو جائیں گے، ہم احتجاج کریں گے۔ یہ جو لابیز ہوتی ہیں مختلف اپنی جو باتیں منوانے کے لیے وزیر اعظم سے لے کر اور آگے پیچھے لوگوں سے ملتے ہیں، اس کے حوالے سے بھی جو ہے سینٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے اور یہ بتایا انہوں نے IPU کو کہ ہم کچھ چیزیں ایسی کریں گے، کچھ سفارشات ایسی سامنے رکھیں گے اور کچھ ایسی قانون سازی کریں گے کہ جس سے اس کو بھی منیمائز کیا جائے۔ اس کے ساتھ انہوں نے کچھ اور ایسی شرائط، جیسے اگر انہوں نے ایک بڑا اہم وہ ہے جو اس کا پوائنٹ وہ یہ بھی ہے کہ جو پاکستان کے جو قوانین ہیں ان کو یہ کوشش کی جائے گی کہ وہ بین الاقوامی جو ہیومن رائٹس ہیں، انسانی حقوق ہیں، ان سے مطابقت رکھتے ہوں اور ان میں کوئی اونچ نیچ نہ ہو، کہ جیسے انٹرنیشنل لاء میں ہیومن رائٹس کی جگہ ہے ایسے ہی پاکستانی لاز میں بھی اس کو کہیں اوور رائڈ یا کوئی اس کو خرابی یا اس میں کمی بیشی نہ ہو۔ اس کے علاوہ جینڈر ایکویلٹی کے حوالے سے انہوں نے کچھ پوائنٹس رکھے ہیں، سٹاف کی ٹریننگ کے حوالے سے رکھے ہیں، اور جو پارلیمان کے جو لیجسلیٹرز ہیں، جو ہمارے لا میکرز ہیں، ان کی فیسیلیٹیشن کے حوالے سے کچھ چیزیں رکھی ہیں۔ سٹاف کے لیے ایک جیسے آپ وہ کہتے ہیں کہ ڈے کیئر اگر ان کے بچوں کو کوئی ریکوائرڈ ہے تو وہ بھی کریں گے۔ اور یہ ساری چیزیں جو مل ملا کے آئی ہیں، ان کا بیسیکلی جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ جو IPU کو سینیٹرز نے کی یقین دہانی کروائی تھی وہ یہ تھی کہ جی ہم خود سے ایک سیلف ٹیسٹ کرتے ہیں اور اس میں آپ کو ہم یہ بتائیں گے کہ ہمارے جو ادارے ہیں، سینٹ جو ہے، اس میں کہاں کہاں امپروومنٹ کی گنجائش ہے اور کہاں کہاں ہم چیزوں میں بہتری لا سکتے ہیں، سدھار لا سکتے ہیں۔ تو یہ اس سلسلے کی کڑی تھی۔ تو میرا خیال ہے اب اس کو اگر آپ وہ پہلے والی بات کے اوپر واپس لے کر جائیں کہ دوسری ٹیم گول نہیں کرنے دے رہی اور اس لیے میں نے اپنی طرف ہی گول کیا اور گنجائش نکالی ہے کہ چلو گول تو ہوا نا، کم سے کم کوئی بات تو بنی نا، آگے تو بڑھے ہم۔ تو یہ مجھے اس طرح کی ایک جو ہے وہ کڑی نظر آ رہی ہے، اور ہو سکتا ہے ان چیزوں سے بہت زیادہ حد تک بھی بہتری آ جائے آئندہ دنوں میں۔ اگر میں واقعی اس چیز کو جب میں سوچ رہا تھا بات کرنے سے پہلے کہ اگر پارلیمان واقعی وزراء کی اور کابینہ کے ممبران کی تعیناتی کرنے لگ جائے کہ اس کے سامنے لوگ آئیں یا وہ ان لوگوں کو پوچھے اور ان سے انٹرویوز بھی شاید کرے یا اپنی ریکمنڈیشنز دے یا ان کی پاس پرفارمنسز کے حساب سے ان کو جج کرے کہ یار یہ بندہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کو فلاں کو فائنانس منسٹر بنایا جائے، فلاں کو جو ہے وہ ڈیفنس منسٹر بنایا جائے، یا فلاں کو جو ہے وہ لا منسٹر بنایا جائے، اس کے کریڈنشلز اتنے اچھے نہیں ہیں، اس کا پاس ٹریک ریکارڈ اتنا اچھا نہیں ہے۔ تو یہ ایک ہیلدی ایکسرسائز ہوگی اور یہ ایک پارلیمان کی واقعی بالادستی والی بات ہوگی۔ باقی پوائنٹس بھی اہم ہیں، باقی پوائنٹس میں بھی جان ہے، میں ان سے انکار نہیں کرتا ہوں، لیکن بہرحال میرا پوائنٹ جو مین ہے اور فوکس ہے وہ یہی ہے کہ یہ اتنی ساری یقین دہانیاں آپ نے انٹرنیشنل فورم کو کروا دی ہے، لیکن اگر آپ ڈومیسٹک لینس سے اس کو دیکھیں گے تو آپ کو یہی نظر آئے گا کہ جب دوسری ٹیم گول نہیں کرنے دے رہی تو آپ نے اپنی طرف ہی کوئی گنجائش نکال کے گول کر دیا ہے۔ تو بہرحال یہ اچھی چیز ہے، خوشائن چیز ہے، پاکستان کی سیاست میں اس طرح کی تبدیلیاں آ جائیں تو بہت ہی زبردست ہوگا، لیکن یہ جب ہوگا تب دیکھیں گے، اور جب یہ ہوگا تب اس کے اوپر بات بھی کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔